बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कल बात चल रही थी मुजारे पर दाखिल होने वाले जवाजिम की, जो मुजारे को जज्म देते हैं। उन्हीं में से एक इन आया। इन जिसको हम इन शर्तियह कहते हैं, जो कि बेक वक्त दो फेले मुजारे को जज्म देता है। ठीक। तो वो आम तौर पर हरूफ हैं, इसलिए उनको अलग नकल किया जाता है। इसके अलावा भी, क्योंकि इन शर्तिया है, लिहाजा इसके अलावा भी बहुत सारे कलिमात हैं जो कि शर्तिया होते हैं, और उनके अंदर शर्त और जजा के माना पाए जाते हैं। वो शर्त और जजा के जुमलों पर दाखिल होते हैं, लेकिन वो अस्मा है, इसीलिए उनको अलग बयान किया जाता है। और आज का जो ये हमारा सबक है, ये इसी सिलसिले में है। कलिमुल अ, मुजाजात, और कलिमात शर्त व जजा, यानी जिसमें शर्त और जजा के अल्फाज पाए जाते हैं, और इनको अस्माए जाजिमा भी कहा जाता है। तो ये सब के सब अस्मा है। ठीक। इसीलिए इनको अस्माए जाजिमा भी कहा जाता है। तो ये 9 अस्मा है। अस्माए जाजिमा ये 9 कलमे हैं। मन, मा, अयु, मता, अन्ना, ऐनमा, महमा, इज़्मा, हैसुमा। और ये 9 कलिमात इन शर्तियह के माना को मुश्तमिल होने की वजह से, हो गया कि इन सब में इन की तरह शर्त के माना पाए जाते हैं, इसीलिए ये मुजारे पर दाखिल होकर के उसको जज्म देते हैं। और हमेशा इनमें भी दो जुमले होते हैं, एक जुमला शर्त का और एक हिस्सा जजा का। तो पहला इसमें शर्त का और दूसरा जजा का होता है, इसलिए इनको अस्माए जाजिमा या कलिमुल मुजाजात या अस्माए जाजिमा या कलिमात शर्तो जजा कहा जाता है। तो ये सब इनके नाम है। तो अब इनको हम तरतीबार देखते हैं। सबसे पहले है मन। तो मन, इसका इस्तेमाल जबिल उकूल पर होता है। ठीक। और मन मौसूला भी होता है। ठीक। मन मौसूला भी है, और यहाँ ये शर्त के लिए है। ठीक। और इसके अपने मौसूल के माना तो बरकरार रहेंगे, लेकिन साथ साथ में यहाँ इजाफी तौर पर इसमें शर्त के माना भी है, इसलिए इसमें यहाँ दो जुज पाए जाएंगे। मैं यामल सूअन, जो बुराई करेगा, युजजा बिही, वो उसकी सजा पाएगा। असल में था युजजा। ठीक। तो चूंकि मन दाखिल हुआ है जो कि शर्तिया है, इसने यामल को भी जज्म दिया और युजजा को भी जज्म दिया, जिसमें जज्म की अलामत यह है कि उसमें हरफ इल्लत या गिर गई। और मन जो इस्तेमाल होता है, ये ज़वील उकूल के लिए इस्तेमाल होता है। इसी के मुकाबले में माँ, तो माँ गैर ज़वील उकूल के लिए इस्तेमाल होता है। मा तफ़अलू मिन खैरिन, जो भी तुम नेकी करोगे। मा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, अल्लाह ताला उसको जानता है। ठीक। यअलमुहुल्लाह, तो यअलम यहाँ इस पर जज्म आया है, और तफ़अलू असल में था तफ़अलून। ठीक। तो इसमें जज्म की अलामत हज़्फ़ुन नून, इसका नून जो है वो हज़फ हो गया। इसी तरीके से जो तीसरा कलिमा है वो है अय्यु। तो ये अय्यु ज़विल उकूल और गैर ज़विल उकूल दोनों पर इसका इस्तेमाल होता है। तो अय्यु जो है ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। इसमें ये मामला नहीं है कि ये ज़विल उकूल या गैर ज़विल उकूल के लिए खास है, बल्कि दोनों। और मजीद इसमें एक और खूबी है, वो ये कि ये इजाफत के साथ इस्तेमाल होता है, ब इजाफत इस्तेमाल होता है। ठीक। जैसे अय्या रजुलिन तजरिब अजरिब, अय्या रजुलिन तजरिब अजरिब, जिस आदमी को तुम मारोगे मैं भी उसको मारूंगा। ठीक। तो यहाँ ये एक हिसाब से मफऊल मुकद्दम भी है, तो क्योंकि तजरिब अय्या रजुलिन। ठीक। अय्या रजुलिन तजरिब अजरिब।
اور مضاف استعمال ہوا ہے، تو ایہ مضاف اور رجل مضاف الیہ، ٹھیک۔ اور ایما تدعو، ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی، تو یہاں اس کا ترجمہ ہے جس نام سے بھی تم پکارو گے، یعنی اللہ کو جس نام سے بھی تم پکارو گے، کیونکہ یہاں ماں استعمال ہوا ہے، اور ماں اوپر یہ بات آ گئی کہ ماں کے لیے وہ جو ہے من انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ماں اس کے علاوہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو اشیاء کے معنی میں یہاں پر ہے، یعنی جس نام سے بھی، تو اس لیے یہ اس پر یہاں پر داخل ہوا۔ اور اس صورت میں چونکہ یہ اسم اس کی طرح نہیں ہے، اس لیے یہاں این لایا گیا، ٹھیک۔ این ما تدعو، یعنی تدعو این فلہ الاسماء الحسنی، تو جس نام سے بھی، بأی اسمن، جس نام سے بھی تم اللہ کو پکارو گے تو اس کے اچھے اچھے نام ہیں۔ تو یہاں بھی تدعو یہ شرط ہے، اور جزا، جزا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جزا میں مضارع ڈائریکٹ استعمال نہیں ہوا ہے، جب جزا میں مضارع نہیں ہے اسی وجہ سے اس پر فا لایا گیا، اور فا کی بات کل آ چکی ہے کہ اگر وہاں مضارع مثبت نہیں ہے یا مضارع دور دور تک نظر نہیں آتا ہے تو اس صورت میں جو جزا ہوتی ہے اس پر فا لایا جاتا ہے، اسی لیے یہاں جو جزا ہے اس پر فا لایا گیا، یعنی پورا یہ جو جملہ ہے لہ الاسماء الحسنی یہ محلن مجزوم ہے، جزم کی جگہ پر یہ موجود ہے، ٹھیک۔ ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی۔ اسی طریقے سے ایک اور لفظ ہے متا، متا کے معنی ہیں جب، ٹھیک۔ تو متا جو ہے یہ ظرفیہ معنی دیتا ہے، اس میں ظرف کے معنی ہوتے ہیں، اور یہ جو ہے کبھی کبھی استفہام کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ متا ازع الامامہ تعرفونی، جب میں امامہ رکھوں گا، جب میں امامہ رکھوں گا، تو وضع یضع تھا، ٹھیک۔ تو یہ اس میں جزم آ گیا، اور پھر جب جزم آ گیا تو ساکن کو ساکن کے ساتھ جب ملانا ہو، الساکن اذا حرک حرک بالکسر، تو کسرے سے اس کو حرکت دی جاتی ہے، اسی وجہ سے اس کے نیچے کسرہ آ گیا کہ جب میں امامہ رکھوں گا، دستار اپنا نیچے رکھوں گا، تعرفونی تم مجھے پہچانو گے، تعرفو یہاں تھا اصل میں نون ہونا چاہیے پھر تعرفوننی، لیکن اس متا کی وجہ سے دونوں پر جزم آ گیا، ٹھیک۔ تو کہتے ہیں یہ اصل میں ایک پورا شعر ہے کہ کسی نے کہا کہ انا ابن جلا وطلع الثنایا متا از الامامہ تعرفونی، میں بہادر اور تجربہ کار ہوں، ٹھیک، مگر جب میں سر پر پگڑی رکھوں گا تو تم مجھے پہچانو گے، تو یہاں ازا کا انہوں نے ترجمہ رکھنے کے نہیں بلکہ سر پر امامہ پہننے کے کا ترجمہ انہوں نے کیا کہ جب میں امامہ سر پر رکھوں گا تب تم مجھے پہچانو گے۔ اسی طریقے سے ایک لفظ ہے انا، انا کے معنی ہے جہاں، انا تکن اکن، تو جہاں رہے گا میں بھی وہاں رہوں گا، یا تو جہاں ہوگا میں بھی وہاں ہوں گا، ٹھیک۔ اسی طریقے سے اینما، اینما تکونو یدرککم الموت، جہاں کہیں تم ہوں گے، جہاں کہیں، جہاں کہیں، یہ ہے اینما کا ترجمہ، جہاں کہیں تم ہوں گے، یدرککم الموت، موت تمہیں وہاں پالے گی، تو تکونو اصل میں تکونونا تھا، اور یدرک، یدرک میں جو یہ کاف ہے یہ ساکن ہے، پھر اس کے ساتھ کم مل گیا بطور مفعول کے، ٹھیک، تو یہ بھی اصلاً مجزوم ہے، ٹھیک۔
तो मता, अन्ना और ऐनमा। और अन्ना, इसका ताल्लुक ज़र्फ़ मकान से है, क्योंकि जहां, जगह का माना है। और ऐनमा, जहां कहीं, तो ये भी ज़र्फ़ मकान है। इसी तरीके से एक लफ्ज है महमा। महमा, महमा माने जो कुछ। महमा, जैसे महमा तअतिना बिही मिन आयतिन लितसहरना बिहा। मूसा की कौम ने मूसा से कहा, महमा तअतिना बिही मिन आयतिन। तअती असल में था तअती। महमा तअतीना बि आयतिन लितसहरना बिहा, यहां तक है शर्त, और यहां से आगे है जजा। तो जजा चूंकि फेले मुजारे की शक्ल में नहीं है, इसी वजह से इस पर फा दाखिल हो गया। महमा तअतिना बिही मिन आयतिन, जो कुछ तुम निशानी हमारे पास लाओगे, लितसहरना बिहा, ताकि तुम उसके जरिए से हम पर जादू करो। फमा नहनु लका बिमुमिनीन, हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे। ठीक। तो महमा ये भी जो है माँ की तरह गैर ज़िल उकूल के साथ इस्तेमाल होता है। ठीक। इसी तरीके से इज़मा, इज़मा, इज़मा दखलत अला रसूल फकुल लहू हक्कन, जब तुम रसूल के पास दाखिल हो जाओ तो उनसे, उनके सामने सही सही बोलना। देखिए फकुल यहाँ अमर इस्तेमाल हुआ है, तो ये मुजारिया नहीं है, इसी वजह से जवाब शरत पर फा लाया गया। और माजी, यहाँ जो है शर्त में माजी का इस्तेमाल हुआ है, लिहाजा महल्लन जो ये जुमला है मजजूम है, महल्लन। और जाहिरन तो लफ्जों में ये फेले माजी है दखलता, लेकिन महल्लन ये मजजूम है इज माँ की वजह से। और ये शर्त का हिस्सा है और ये जजा का हिस्सा है। तो ये भी इज माँ भी जो है, ये भी माँ ही की तरह अमल करता है, लेकिन इसमें ज़र्फ़ मका जमा के माना पाए जाते हैं। इज माँ दखलता अला रसूल, जब तुम दाखिल हो जाओ, तो इसका ताल्लुक वक्त के साथ है। ठीक। और हैसुमा, इसका ताल्लुक जगह के साथ है, जिस तरह आइनमा है इसी तरीके से हैसुमा है। हैसुमा तक उद अकउद, तू जहां बैठेगा मैं भी वहां बैठूंगा, जहां तुम बैठोगे वहां मैं भी बैठूंगा। इस तरीके से ये कलिमात आपने देखे, ये जो है इनमें शर्त के माना पाए जाते हैं, इसीलिए ये शर्तिया जुमलों पर आते हैं। और इनमें दूसरा जुमला जो होता है वो जजा का होता है। इनमें से मन, मा, अयु, मता और अन्ना। मन, मा, अयु, मता और अन्ना। मन का तर्जमा एक होता है कौन, माँ क्या, अयु क्या, मता कब, अन्ना कहाँ। ये पांचों, ये जो पांचों अल्फाज हैं, ये इस्तिफहाम के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। यानी अस्माए इस्तिफहाम के बदले में क्वेश्चन के लिए भी इनको इस्तेमाल किया जाता है। उस वक्त सिर्फ एक ही जुमला होता है। देखिए उस वक्त ये इस्तिफहाम के तौर पर इस्तेमाल हुए, शर्त के तौर पर इस्तेमाल नहीं हुए, लिहाजा वहां पर आप आराम से फर्क कर सकते हैं। उस वक्त सिर्फ एक ही जुमला होता है जिस पर ये दाखिल होते हैं। जैसे मन अंता, आप कौन है, मा हाजा, ये क्या है, अयु शैन हाजा, ये कौन सी चीज है, मता तुसाफिर, आप कब सफर कर रहे हैं, अन्ना जैदुन, जैद कहाँ है। ठीक। उसमें आपने देखा कि ये जो पांच अस्मा है, ये अस्माए इस्तिफहाम के तौर पर भी इस्तेमाल होते हैं। तो उस वक्त इनमें शर्त वगैरह के माना बाकी नहीं रहते हैं। ठीक। और इसी तरीके से जो अरब हजरात हैं, इन्होंने लिखा है मुताखिरीन अय्यु शैन की जगह ऐश भी इस्तेमाल करते हैं। ऐश हाजा या ऐशिन हाजा। ठीक। और मगर अब मिस्र और शाम में ऐशिन की जगह ऐश भी बोलते हैं।
ٹھیک، اور خلاف قواعد نحوی کو اس کو آخر میں لاتے ہیں، یعنی ان کو پوچھنا چاہیے تھا ای شین اسم کا، وہ الٹا کرتے ہیں اسم کا ای، اسم کا ای، آپ کا کیا نام ہے؟ تو یہ جو لوکل ڈائلیکٹ ہوتا ہے، لوکل زبانیں ہوتی ہیں، اس میں اس طرح کیا جاتا ہے کہ جو مختلف الفاظ ہیں ان کے جو ہے، جو سپوکن لینگویج ہوتی ہے اس میں بہت ساری چیزیں کھائی جاتی ہیں، ٹھیک، اسی وجہ سے جو ہم زبان پڑھتے ہیں یہ تو فصیح زبان ہے، یہ قرآن و سنت کی زبان ہے، اور کچھ فرق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی پایا جاتا تھا، جیسے ہمیر کا قبیلہ تھا تو کہتے ہیں وہ الف لام کو ال کو ام بولتے تھے، اسی وجہ سے کبھی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی رعایت میں کبھی ان کے جیسے جملہ استعمال کیا، جیسے لیسا من امر سیام فی السفر، اس میں آپ نے الف لام کی جگہ ہر جگہ میم استعمال کیا۔ تو عربوں کے ہاں جو سپوکن لینگویج ہے وہ اتنی زیادہ مختلف ہے کہ بسا اوقات وہ خود بھی ایک دوسرے کی زبان سمجھتے نہیں ہے، تو لیکن جب انسان وہاں لوکلٹی میں رہتا ہے اس کو اس چیز کی عادت ہو جاتی ہے۔ تو اصل جو ہم نے یہ سبق پڑھا آج، اس میں ہم نے دیکھا کہ یہ جو اسماء شرط ہیں جن کو ہم کلیم المجازات بھی بولتے ہیں، تو یہ دو جملوں پر داخل ہوتے ہیں، شرط پر داخل ہوتے ہیں، پھر ان میں جزا بھی پائی جاتی ہے۔ ان میں خاص طور پر یہ جو 5 اسما ہے جن کو آخر میں انہوں نے الگ سے بیان کیا، من، ما، ایو، متا اور انا، یہ اسماء استفہام کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں، اور جو باقی 4 ہیں عام طور پر اگر آپ ان کو دیکھیں گے یہ مرکب ہیں، تو یہ والے 4 صرف شرط کے طور پر یہ مرکب ہے، آئینہ ما از ما حیث ما، اس طریقے سے یہ بنے ہوئے ہیں، تو یہ جو 4 ہیں یہ صرف شرط کے طور پر استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک۔